गुज़िश्ता जुमा आप हज़रात की खिदमत में आका मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के वो तमाम फरामीन में से कुछ खुलासा बयान किया था कि जिनके अंदर मेरे आका ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत अपनी उम्मत को सुनाई, सहाबे कराम को बताई कि मेरे अल्लाह कितने गफूरुर रहीम हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत ये बेपनाह है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बेशुमार आयात में ये पैगाम हम तक पहुंचाया है कि ऐ मेरे करीम महबूब की उम्मत, गुनाह अगर हो जाए ना तो दिल छोटा नहीं करना, अगर कोई गलती हो गई तो परेशान नहीं होना, बल्कि एक मर्तबा आकर मेरी दरबार में अपने सर को झुकाना है। आंसू बहाना तुम्हारा काम है और तुम्हारी तमाम खताओं को माफ कर देना मुझे रब्बे ज़ुल जलाल का काम है। बेशुमार वाक़यात है कि जिनसे ये बात वाज़ेह महसूस होती है कि मेरा अल्लाह यूं समझ ले कि राजी होने की इंतजार में बैठा है। मेरा रब इंतजार में बैठा होते कि कब मेरे बंदे आए और मैं रब उनके लिए नेकी के, मैं रब उनके लिए मग़फ़िरत के दरवाजे खोलूं, मैं रब उनके लिए इनामात के दरवाजे खोलूं। मेरा रब इंतजार के अंदर बैठे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान पाक के अंदर एक आयत मुबारक है, मेरे अल्लाह की, नब्बी इबादी अन्नी अनल गफूरुर रहीम। ऐ मेरा महबूब पैगंबर मेरे बंदे को बता दे कि तुम्हारा रब बड़ा गफूरुर रहीम है। इस आयत का अगर सही मफहूम समझे ना तो मफहूम ये होगा कि आप अगर कभी घर में कोई शीरनी तकसीम कर रहे हो, कोई चीज तकसीम करने के लिए, हमारी जुबान में बच्चों में बांटने के लिए कुछ लड्डू शड्डू लाए और आपने घर वो थाल के अंदर लड्डू भरे और अपने छोटे बच्चे को, अपनी बच्ची को कहा जा बाहर जाके ऐलान कर दे, अंदर शीरनी बढ़ रही है, अंदर ना मिठाई तकसीम हो रही है। अब बच्चा दरवाजे पे आके ऐलान करे कि आओ बच्चे हमारे घर के अंदर ना मिठाई तकसीम हो रही है। इसका मतलब कि आपने आज दरवाजे खोल दिए, वो जो थाला भर के बैठे हैं ना, आपने दरवाजे खोल दिया। आज कोई भी बच्चा आए, मेरा अपना हो पराया हो, मेरी कौम का हो गैर कौम का हो, कोई रंग नस्ल कुछ भी है, आज मैं सखी बन के बैठा हूं, ये मैंने रब के नाम पे देने ही देने, लेने वाला आए मैं आज देने के लिए बैठा हूं। अब यूं समझ ले कि मेरे अल्लाह ने मेरे पाक पैगंबर को यही कहा, ऐ मेरा महबूब पैगंबर जा मेरे बंदों को मेरी तरफ से ऐलान कर दे, नब्बी इबादी, मेरे बंदों को जाके बता दे कि तुम्हारा रब बड़े मूड के अंदर है। अब तुम्हारा रब क्या है? बड़े जोबल के अंदर बैठे और वो ऐलान करा रहे अन्नी अनल गफूरुर रहीम, मैं रब बिल्कुल माफ करने के लिए बैठा हूं, बस तुम्हारे आने की देर है, तुम आओ सजदे में सर को झुकाओ, बस अभी तुम्हारी आंख से आंसू निकलेगा नहीं, उसको मैं निकलने नहीं दूंगा, बल्कि तुम्हारी मुरादों को पहले पूरा कर दूंगा। अरे मौलाना शिबली नोमानी रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े अल्लाह के वली गुजरे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने प्यारों के साथ बसाओकात गुफ्तगू करता है, बात करते है, इल्हाम करता है, मेरा रब समझाता है। मौलाना शिबली नोमानी रहमतुल्लाह अलैह घर से वुजू करके निकले मस्जिद के अंदर नमाज पढ़ने के लिए। अभी वुजू किया और वुजू करके मस्जिद से घर से निकले, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जानिब से इल्हाम हुआ, ऐ शिबली जा, तेरा ये गुस्ताखाना वुजू हमें पसंद नहीं है, ये तेरा गुस्ताखाना वुजू हमें पसंद नहीं है, तेरे इस वुजू की हमें जरूरत नहीं है। तो फौरन वापस मुड़े कि चलो ये पसंद नहीं है तो दोबारा कर लो। अब इल्हाम आया, ऐ शिबली मेरे दरबार को छोड़ के कहां जा रहे, मेरे दरबार को छोड़ के कहां जा रहे। वहां शिबली नोमानी दोबारा फिर चल पड़े, ये भी वुजू की बात आई थी, वो तो नहीं करने, वाकई में अल्लाह का घर छोड़ के जा रहे, मेरे दरबार को छोड़ के कहां जा रहे। अब वापिस मुड़े, अब दोबारा फिर मस्जिद की तरफ रुख किया, ऐ शिबली क्या कर रहा है, मैं लोगों को तेरा ना बता दूं कि तेरे आमाल कैसे, अगर मैंने लोगों को तेरा बता दिया ना कि तू है कैसा, तो लोग तुझे सलाम भी करना छोड़ जाएंगे। शिबली नोमानी रहमतुल्लाह अलैह यहाँ में सारी बात दिल के अंदर है, यूं आसमान की तरफ मुंह करके बता, अल्लाह फिर मैं भी लोगों को तेरी रहमत करो बता दूं कि तू कितना बड़ा रहीम है। अगर मैंने लोगों को तेरी रहमत का बता दिया तो ये तो सजदे ही करना छोड़ देंगे तुझे, इन्हें पता रब तो माफ करने वाले,
इल्हाम व शिबली, ना तू मेरी बात कर ना मैं तेरी बात करता हूं, आ बस तू दरबार के अंदर पहुंचता चला। इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह के बारे में आता है 18 साल अल्लाह की सिर्फ रहमत बयान की है, मेरे रब की सिर्फ रहमत बयान की, कभी अल्लाह के गुस्से को खौफ को बयान नहीं किया। 18 साल के बाद पहली मर्तबा मेरे रब का गुस्सा बयान किया। अल्लाह जब नाराज होंगे वो कैसे होंगे? जिस मजमे के अंदर बैठे थे बेशुमार लोगों को वही मेरे रब का खौफ इतना आया, फौत हो गए, जान निकल गई रब का खौफ सुन के। मेरे रब ने इल्हाम किया, ऐ गजाली तुझे ये तो नहीं कहा था लोगों को मुझसे डरा, तुझे तो रहमत क्यों है? अल्लाह 18 साल आपकी रहमत बयान की, आज पहली मर्तबा तो आपका गजब बयान किया। अल्लाह ने पूछा गजाली ये बताओ क्या 18 साल रहमत बयान करने के बाद मेरी रहमत खत्म हो गई है? मेरी रहमत इतनी सी थी कि जो तेरे 18 साल के बयान करने के बाद? ना अल्लाह ऐसा तो नहीं है। कहा जब मेरी रहमत खत्म नहीं हुई तो फिर लोगों को इतना डराने की जरूरत भी नहीं। खौफ ईमान ना रहमत, यानी ईमान नाम अल ईमान बैन अल खौफ वर रजा, ईमान नाम है खौफ और उम्मीद के दरमियान रहने का। खौफ क्या होता है? अल खौफ यमनउ ज़ुनूब, खौफ जो होता है इंसान को गुनाहों से रोकता है, और उम्मीद क्या होती है? वो अल्लाह की रहमत के करीब लेकर के आती है, वो रब की रहमत के करीब। बंदा खौफ से क्या होता है? गुनाहों से बचते, मैं गुनाह करूंगा तो रब ताला मुझे पकड़ेंगे, कल जहन्नम में डाला जाएगा। और उम्मीद क्या होती है? अल्लाह हो गया ना, जैसा कैसा हो गया, अल्लाह तेरी दरबार पे आके बैठ गया हूं, अल्लाह तो तुझसे माफी मंगवा के जाऊंगा। और लिखा ना उलमा ने, हरम के अंदर कहते मैं तवाफ कर रहा था, तवाफ के दौरान देखा एक बंदा आता है और तवाफ करते हुए कहते लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, और आगे से जवाब आती है ला लब्बैक ला लब्बैक, वो कहता है लब्बैक अल्लाह मैं हाजिर हूं, और गैब से आवाज आती है तेरी कोई हाजिरी कबूल नहीं है। बंदा अल्लाह वाले हैं, उन्होंने सुन लिया, सुन के बुलाया, भाई तुझसे कौन सा गुनाह हुआ? इस जगह पे आके जहां लोग आने के लिए तड़पते हैं, यहां आके एहराम बांध के हरम के अंदर मताफ में पुकारे लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक अल्लाह मैं हाजिर हूं, और अल्लाह आवाज दे रहे हैं ला लब्बैक तेरी कोई हाजिरी कबूल नहीं है। क्या हो गया? वो मुस्कुरा के कहते फिर क्या करूं? जब तेरी हाजिरी कबूल नहीं है तो यहां क्या कर रहे? अच्छा तूने तो आज आवाज सुनी है, मुझे 72 साल हो गए, हर साल आता हूं यहां आके रब के सामने हाजिरी पेश करता हूं, आवाज यही आती है ला लब्बैक ला। अच्छा तू फिर भी आके कहां आता हूं, क्यों आता है जब तेरी हाजिरी कबूल नहीं? कहा इसलिए आते हैं, इस दर के अलावा कोई 10 दर भी तो नहीं है ना, तू मुझे कोई दर दिखा दे, इस चौखट के अलावा कोई और चौखट तू बता दे, मैं उस चौखट में चला जाता हूं, सर को मैं झुका लेता हूं, बता दे कौन सी चौखट है कि अगर इस दर से माफी न मिली तो चलो मैं उससे माफी मांग लेता हूं। कहा चौखट तो कोई और नहीं है। कहा पर जब कोई और चौखट नहीं है तो मेरा भी यही है, उधर वो दर न खोलेंगे इधर हम दर न छोड़ेंगे, उधर वो दर न खोलेंगे इधर हम दर न छोड़ेंगे, हुकूमत अपनी अपनी कहीं उसकी कहीं मेरी, उसके अलावा मुझे कोई चौखट नजर नहीं आती, छोड़ने वाला मैं भी नहीं हूं। जब ये बात की गैब से आवाज आई तेरी आज की हाजिरी भी कबूल है, आज से पहले जितने साल आया था मेरे ने तेरी सारी हाजिरियों को कबूल कर लिया। तो मामला क्या है? अल्लाह की रहमत के ऊपर जब बंदे एक कातिल था 99 कत्ल किया, 99 कत्ल। एक आलिम के बाद, आलिम में और आरिफ में भी बड़ा फर्क होता है। गया एक मौलवी के पास, मैंने जी 99 कत्ल किए, मैं तौबा करना चाहता हूं, क्या रब मुझे माफ कर देगा? हाँ सवाल ही पैदा नहीं होता। एक को कत्ल करो, एक आदमी का कत्ल तो पूरे आदम का कत्ल है, तूने 99 कत्ल किए, तेरी कोई गुनाह की माफी नहीं है। मैं कहा अच्छा, निकाली तलवार, रख 99 तो पहले की 100वां तेरा भी सही, उसकी भी गर्दन उतार, 99 तो पहले किए थे, ये 100वां भी हो गया। 100 कत्ल करके आप परेशान बैठे, 100 कत्ल। किसी ने बताया तू फलां जगह पे जा, एक बहुत बड़े आलिम दीन है, उनसे जाके सवाल कर, शायद तुझे तेरे सवाल का जवाब मिल जाए। गया और जाके उनके पास पहुंचा, हजरत आपकी दरबार में आया हूं, बड़ा परेशान हूं। क्या परेशानी है?
मैंने 99 कत्ल किए थे, फला के पास गया, पूछा क्या मेरे कत्ल की गुनाह की माफी मिल जाएगी? उसने कहा नहीं, मैंने उसको भी कत्ल किया, अब 100 कत्ल करके आया हूं, क्या मेरे कोई गुनाह की माफी है? हाँ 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 है। 100 कत्ल तो कुछ भी नहीं है। तू जा, अल्लाह के सामने रो, गिड़गिड़ा, अल्लाह के सामने जब निदामत के साथ आंसू बहाएगा ना, तो निदामत के साथ आंसू बहाने से मेरा रब तेरे गुनाहों को, हाँ ये है, यहां माफी ना मांगना, और फला जगह पे जा, फला जगह पे, उस जगह पे जाके ना, वो बड़ी मकबूल जगह है, मेरा रब वहां पे, उसके रब की रहमत की तजल्लियात उतरती है। जा हरम के अंदर काबतुल्लाह में पहुंच और रब के सामने जाकर के गिड़गिड़ा के मांगना, मेरा रब तुझे माफ कर देगा। उलमा ने समझाने के लिए वाकया, वो निकला, अब सफर कर रहा है, रास्ते के अंदर जाके उसकी एक मकाम पे आके मौत आ गई। अब जब मौत आ गई, एक मकाम तौबा था और एक मकाम गुनाह था, जहां से वो तौबा के लिए निकला है। अल्लाह ने फरिश्ते भेजे, अब फरिश्ते कहते हैं क्या करे, इसके लिए क्या लिखे, तौबा तो भी इसकी नहीं हुई, अब क्या करे, ये तो तौबा करने के लिए निकला था, इसको नेकों में लिखे या गुनाहगारों में लिखे? ऐसे में लिखे कि जिनको मेरे रब ने माफ कर दिया, या ऐसों में लिखे कि जिनको मेरे रब ने माफ नहीं? अल्लाह हमें समझ नहीं आ रही। अल्लाह रब ताला ने फरमाया यूं करो, इसकी जगह की पैमाइश करो, या जहां से चला था तौबा करने के लिए वो जगह ज्यादा है या वो जगह ज्यादा है जिस जगह इसने पहुंचना था? अल्लाह जगह तो जहां से चला था ये ज्यादा क्रॉस कर चुके, जिस जगह पहुंच के तौबा करनी थी वो थोड़ी रह गई है। अल्लाह फरमाता है तो फिर ज्यादा चल पड़ा ना मेरे रास्ते में, बस जब मेरे रास्ते में ज्यादा चल पड़ा, मैं रब इसका चलना भी कबूल करता हूं, नदामत के साथ आया तो है ना, बस इसका ये चलना कबूल करके इसके गुनाहों की माफी का ऐलान कर देता हूं। मेरा रब इतना रहीम व करीम है। जब बादशाह रहीम व करीम हो ना, तो फिर लेने वालों को भर भर के मांगना भी चाहिए और हया भी करना चाहिए। वो यकीन करे अल्लाह रब्बुल इज्जत, मैंने पिछली दफा भी वाकया आपको सुनाया था, मक्खी वाला आलिम साहब मौलाना साहब लिख रहे थे बैठे हुए, और लिखते लिखते मक्खी कलम के ऊपर आके बैठ गई थी, उन्होंने हाथ को हरकत नहीं दी थी। बाद में किसी ने ख्वाब के अंदर पूछा जनाब क्या हुआ, मेरे रब ने आपके साथ मामला क्या किया? कहा मैं तो समझ रहा था, सारी जिंदगी मैंने कुरान पढ़ाया, हदीस पढ़ाई, मैंने तो जनाबे वाला बड़ा दीन का काम किया, शायद मेरा अल्लाह उसकी वजह से मुझे बख्शेगा। कुछ भी काम नहीं आया, काम आया तो वो काम आया, मैंने अल्लाह की मखलूक पे तरस खाया था, और तरस भी मक्खी पे खाया था। मेरे रब ने उस मक्खी पे तरस खाने की बुनियाद पे कि तूने मेरी मखलूक पे तरस खाया, जा मैं रब तुझ पे तरस खा के तेरे गुनाहों की माफी का ऐलान कर। सच्ची हदीस है, सच्ची, मैंने कई मरतबा सुनाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये हदीस सुनाते हुए मुस्कुराए थे। मेरे आप सल्लल्लाहु के दंदान उगल के जही का, मेरे आका जब हंसे ना तो आका की दाढ़ें नजर आने लग गई। साहबा फरमाते इतना मुस्कुराए, बात क्या थी? आका फरमाते कल बरोज़ महशर मेरे अल्लाह के सामने दो बंदे पेश होंगे, दो बंदों को पेश किया जाएगा। मेरे अल्लाह फरमाएंगे हाँ भाई बड़े तुमने गुनाह किए, बड़े मुझे नाराज किया, बड़े तुम मुझे नाराज करते, आज फंस गए ना, आज मैं रब तुम्हारा हिसाब करूंगा। दोनों खड़े, दोनों कांप रहे। अल्लाह फरमाएंगे फरिश्तों जो इन्हें उठाओ और जहन्नम में फेंक दो। अब दोनों बंदे बड़े परेशान हैं, दोनों को जहन्नम में फेंक दे। फरिश्ते आए, एक को पकड़ा और घसीट के ले जा रहे। अब उसको घसीट के ले जा रहे, फरिश्ते आगे ले जाते हैं, वो थोड़ा सा आगे जाते फिर पीछे देखते हैं, फिर थोड़ा सा आगे जाते फिर पीछे देखते हैं। एक को फरिश्ते घसीट रहे, दूसरे को पकड़ने लगे। उसने कहा बस सब्र करो, तुम मुझे क्यों घसीटते हो? मेरे रब ने कहा ना जहन्नम में जाने, उन्हें जहन्नम की तरफ मुंह की ओर दौड़ लगा दी, भाग रहे। छिक्को अल्लाह रब्बुल इज्जत जानने के बावजूद, पता मेरे रब को, दोनों के दिल के हाल का इल्म है मेरे रब को, जानने के बावजूद मेरे रब ने बुलाया इधर आओ भाई, जहन्नम में एक ऐलान किया है। जहन्नम कोई अच्छी जगह नहीं है, जहन्नम की आग कोई मजे की जगह नहीं है। बताओ तुम दोनों ने ये अमल क्यों अपनाया? पहले से पूछा हाँ भाई आपको कहा गया जहन्नम में, जवाब जा नहीं रहे, फरिश्ते आपको घसीट रहे, आप बार बार मुड़ मुड़ के देख रहे हो वजह के, जवाब सुनिएगा, जवाब सुनिए। कहने लगा अल्लाह मैंने सारी जिंदगी तेरी नाफरमानी की है, अल्लाह तुझे नाराज करके आया हूं,
لیکن میں نے اپنے وقت کے علماء سے یہ بھی سنا تھا میرے رب کے غصے کے اوپر رب کی رحمت بڑی حاوی ہے۔ اللہ میں نے تو بسم اللہ اپنا کلام شروع بھی کیا تو اس میں تیرے نام کے بعد سب سے پہلے اگر تیری صفت پڑھی تو الرحمن اور الرحیم پڑھی ہے۔ اللہ میں تو نماز شروع کرتا تھا بسم اللہ الرحمن الرحیم کے بعد جب میں الحمدللہ پڑھتا تھا تو اس میں بھی مجھے یہی سبق ملتا تھا حمد اس کی کرو جو تمام جہانوں کے اوپر رحم کرنے والا پروردگار ہے۔ اللہ میں تو دیکھ رہا تھا میں جب زندگی میں دنیا میں کوئی غلطی کرتا تھا تو میری ماں میرے اوپر غصہ ہوتی تھی، 2-4 تھپڑ بھی لگا دیتی تھی، کبھی کبھی 2-4 چمٹے بھی مار دیتی تھی، لیکن بعد میں جب غصہ کم ہوتا تھا مجھے بلا کے اپنے سینے سے لگاتی اور پوچھتی تھی بیٹا کھانا کھایا؟ اللہ تو 70 ماہ سے زیادہ پیار کرنے والے، میں دیکھ رہا تھا کہ تو نے میرا فیصلہ کر لیا آگ میں جلنے کا، میں دیکھ رہا تھا تیری رحمت کب جوش مارے گی اور تو مجھے کب واپس بلائے گا۔ اللہ فرمائیں گے اچھا تجھے میری رحمت کا اتنا یقین ہے؟ جی میرا اللہ مجھے تیری رحمت کا کہا پھر جا تیرے سارے گناہوں کی معافی کا اعلان کرتا ہوں۔ دوسرے کو بلائیں گے ہاں بھائی تجھے کہا جہنم میں جا تو ایسے بھاگتا ہوا جا رہا جیسے ولیمے پہ کھانا کھل گیا ہو، جیسے کھانا کھلا تو بندہ ولیمے کی طرف بھاگ رہا ہے، تو ایسے بھاگ رہے کیوں بھائی کوئی جہنم لگے کی جگہ؟ نہ اللہ پھر بھاگ کیوں رہے؟ جہنم کی آگ کتنا دوڑا کیا؟ اللہ ساری زندگی تیری نافرمانیاں کی، اللہ میں نے ایک تیری نہیں مانی، مؤذن اذان کے وقت بولتا تھا اللہ اکبر اللہ اکبر، میں سن کے گپے مارتا رہتا تھا، اللہ میرے گھر میں محلے میں قرآن تھا میرے جگہ پہ، اللہ کبھی نہیں پڑھا، اللہ تیری بات کبھی مانی نہیں، دل میں آیا ساری زندگی تو تیری نافرمانی کی ہے، چلو آخری وقت رب کا ایک حکم ہی مان لو، جہنم میں تو جانے ہی جانے، چلو اللہ کا ایک حکم ہی مان لو، جب ایک حکم مانوں گا تو شاید اللہ کو ترس آ جائے، اچھا یہی بات دل میں تھی، جی میرا اللہ صرف آپ کی رحمت کو متوجہ کرنے کے لیے آپ کے حکم پر عمل کرنے کے لیے بھاگا۔ اللہ فرمائیں گے اگر بات یہ ہے جا تیرے سارے گناہوں کی معافی کا اعلان کر۔ اور حدیث مبارکہ میں ایک بندہ فوت ہوا، بڑا گناہگار ہے، فوت ہونے کے بعد اس نے اپنے بچوں کو وصیت کی، یہ پکے سچے واقعے سنا رہا ہوں، من غلط کہانیاں نہیں سنا رہا، بچوں کو وصیت کی بیٹا جب میں مر جاؤں، اگرچہ جائز نہیں ہے وصیت ایسی آج کوئی کرے نا، یہ وصیت کرنا جائز نہیں ہے، وصیت کی بیٹا میں بڑا گناہگار ہوں، میں نے اتنے گناہ کیے مجھے شرم آتی ہے اپنے رب کے سامنے جاتے ہوئے، جب میرا انتقال ہو جائے نا بیٹا میرے پاؤں کے اندر رسی باندھنا، اس گھر کے اندر مجھے گھسیٹنا، اس نیت سے گھسیٹنا کہ میں رب کے سامنے جانے کے لائق نہیں، اچھی طرح گھسیٹ کے پھر مجھے جلانا، میرے بدن کی راکھ بنا دینا، راکھ بنا کے پھر میرے ذرات کو ہوا کے اندر اڑا دینا، کیوں اڑانا؟ مجھے شرم آ رہی ہے، میں نے ساری زندگی رب کی نافرمانی کی ہے، اب میں رب کے سامنے پیش ہوں، مجھے حیات ہے اس منہ کے ساتھ اللہ کا سامنا کرتے ہوئے، بیٹے نے وصیت پوری بھی کر دی، پوری کر لیکن رب تو قادر ہے نا، میرے رب کے سامنے جب پیشی ہوگی کل بروز ماں اللہ پوچھے گا، جاننے کے باوجود یہ بتا کہ تو نے یہ کیوں کہا تھا کہ مجھے گھسیٹا جائے، تو نے یہ کیوں کہا تھا کہ میری لاش کی بے حرمتی کی جائے، تو نے یہ کیوں کہا تھا کہ مجھے جلایا جائے، تو نے یہ کیوں کہا تھا کہ میری راکھ کو ہوا کے اندر اڑایا جائے؟ اللہ مجھے حیا آتی تھی کہ میں تیرا سامنا کروں، ربا میں تیرے سامنا کرنے کی ہمت نہیں کرتا تھا، اچھا اپنے گناہوں پہ اتنی ندامت تھی، جی میرا اللہ اگر تجھے اپنے گناہوں پہ اتنی ندامت تھی جا میں رب اپنی ربوبیت کی قسم اٹھا کے تیرے گناہوں کی معافی کا اعلان کر دیتا ہے نا۔ وہ رب کتنا پیارا ہے یار، کتنا چھوٹی چھوٹی بات پہ معاف کر رہے ہیں، چھوٹی چھوٹی بات پہ، اور ہم اس کی رحمت سے دور بھاگ رہے ہوں۔ ہم اپنے اس رب کو راضی کرنے کے لیے 24 گھنٹوں میں سے 10-20 منٹ نکال کے اس کے سامنے سجدہ بھی نہ کریں۔ ہمیں یاد نہیں ہوگا اپنے سے، ہم نے دیکھا نا جی آج کے دن کی اگر کوئی نندت سوچے کہ رات میں سویا بھی سکون سے، صبح اٹھا بھی سکون سے، میں نے صبح ناشتہ بھی بہترین کر لیا، کئی لوگوں نے دوپہر کا کھانا بھی کھا لیا ہوگا، مجھے یہ بتایا کہ اتنے زیادہ نعمتیں ہونے کے باوجود آج تک کے اب تک کے 24 گھنٹوں میں نے کتنی بار کہا اللہ اللہ، اپنے رب کا نام کتنی بار لیے، اپنے دل پہ ہم نے ضرب لگائی ہے لفظ اللہ کی، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، اور ہم نے تو کبھی تنہائی میں بیٹھ کے اللہ اللہ کبھی کہنا سیکھا ہی نہیں ہے۔ اور یقین کرے خدا جو جنہوں نے سیکھ لیا نا اور جو اللہ کا ذکر کرنے والے بن گئے، میرا رب ان کو ایک لفظ اللہ کہنے پہ سارا کچھ عطا کر دیتا ہے۔
ذکر کرنے والا تو تعلق بن گیا نا، جس کا تعلق نہیں بنا اس کا بھی معاملہ دیکھے نا، صرف لفظ اللہ پہ رب دیتا کیا ہے، کہنے والے کا تو دور کی بات۔ فرمایا جس کے گھر میں بچہ پیدا ہوا نا، اس نے اپنے بچے کو بولنا، جب بچہ بولنا سیکھ رہا ہے، ابھی وہ بولنا سیکھے، ماں باپ اگر دیندار ہیں اور دیندار ہو کے اس بچے کی تربیت کرے، بچے کی زبان سے اگر پہلا لفظ اللہ ماں باپ نے نکلوا دیا، بچہ بولنا، پہلے بوڑھی اماں کرتی تھی نا، آج کل تو کیا ہوتا ہے، کیا مما، کیا پاپا، آج کل تو یہ سکھاتے، پہلے بوڑھی اماں ہوتی تھی، دادی ہوتی تھی، نانی، وہ بچوں کو سکھاتی تھی، بیٹا کیا اللہ اللہ، بچوں کو سکھاتی تھی کیا لا الہ الا اللہ، کہ جس کے بچے نے پہلی مرتبہ بولتے ہوئے زبان سے نکال دیا اللہ، بچے کی زبان سے اللہ نکلنے کی دیر ہے، میرا رب ماں اور باپ کی زندگی کے سارے گناہوں کی معافی کا اعلان کر رہا ہے۔ اندازہ کرے اور رب کتنا بےتاب ہے آپ کو اور مجھے معاف کرنے کے لیے، اور ہم کتنا غافل ہیں اس رب کی رحمتوں سے دور ہونے کے لیے۔ آپ کس مسجد میں ہم نے ترتیب بنائی، یہ کربوغا شریف ہم سے یہاں سے تقریباً 300 کلومیٹر ہے، کربوغا شریف کے ہمارے پیر صاحب ہیں، پیر مختار الدین شاہ صاحب، بہت بڑے اللہ والے گزرے ہیں، وہ گزرے نہیں، اللہ ابھی حیات ہے، ان کی خانقاہ ہے، بہت بڑی خانقاہ ہے، اور ہزاروں کی تعداد میں ان کے مریدین ہیں۔ ہمارے یہاں دریا خان میں بھی ان کے خلیفے ہیں، بلکہ ڈیرے اسماعیل خان سے بھی خلیفہ آتے ہیں جو دریا خان کے اندر باقاعدہ محفل ذکر کرتے ہیں۔ تو ہمارے پاس مہینے میں ایک بار شب جمعہ، جمعرات کی رات عشاء کی نماز کے بعد وہ آ کے محفل ذکر کروائیں گے۔ محفل ذکر میں کیا ہوگا، اللہ اللہ کی ضربیں ہوں گی، اپنے دل کو ہم نے صاف کرنا ہے، برتن میلا ہو جائے نا تو کیا کرتے ہیں، صابن لگاتے ہیں، ریت لگاتے ہیں، رگڑائی کرتے ہیں، اس رگڑائی کے لیے برتن کو چمکایا جاتا ہے، اور دلوں کو چمکانے کے لیے فرمایا کہ وہ اللہ کا نام ہے، سوقت القلب، اپنے دلوں کو چمکانے کا واحد ذریعہ وہ میرے اللہ کا ذکر ہے۔ جتنی محبت سے تنہائی میں بیٹھ کے، اندھیرے کے اندر بیٹھ کے اللہ اللہ کی ضربیں لگاؤ گے نا اپنے دل پہ، خدا کی قسم دل میں نور پیدا ہوگا۔ پھر ایک وقت آئے گا، ایسا وقت آئے گا، وہ خواجہ مجذوب تھے نا بزرگ اللہ والے، ان سے پوچھا حضرت آپ اللہ اللہ وہ کرتے ہیں، ذکر کرتے ہیں، آپ کو اس کا فائدہ بھی ہے؟ کہا اور فائدے تو دور کی بات، میں باقی فائدے تو نہیں بتاتا تجھے، بس اتنا بتاتا ہوں، جب میں کہتا ہوں نا دل سے محبت سے اللہ، رب کعبہ کی قسم میرا منہ ایسے میٹھا ہو جاتا ہے جیسے کسی نے میرے منہ کے اندر شہد ڈال دیا ہو۔ جس کو ایک تعلق اور ربط پیدا ہو جائے، جب عشق ہو جائے نا کسی چیز سے، پھر محبوب کا نام لینے میں بھی لطف آتا ہے، تو اصل عشق اور رب ذوالجلال کی ذات کے ساتھ ہے۔ کیا خیال ہے جمعرات کو آئیں گے پھر سارے عشاء کی نماز کے بعد، زیادہ نہیں 15 سے 20 منٹ، کوئی لمبی چوڑی بات نہیں ہوگی، کچھ بھی بات نہیں، نماز پڑھنی ہے، نماز کے بعد مختصر سی بات اور ذکر، زیادہ ٹائم ذکر کا ہوگا، ذکر کریں گے اور ذکر کر کے اپنے اللہ سے رو کے دعائیں مانگیں گے، اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں گے، اللہ ہم گناہگار اور سیاکار ہیں، اللہ نے تجھے پہ ذکر کیا ہے، اب اجتماعی طور پہ ہاتھ اٹھا کے تیرے سامنے بیٹھ گئے ہیں، اللہ تو ہماری مغفرت کا اعلان فرما دے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سنت ادا کر۔